अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। इसराइल ईरान जंग के बाद अमेरिका में एक ऐसी सूरत हाल पैदा हो गई है कि जिसमें पेंटागन की इंटेलिजेंस रिपोर्ट अमेरिकी मीडिया को लीक की जा रही है। उन रिपोर्ट्स में अमेरिकी सदर ट्रंप के दावों को झूठा करार दिया जा रहा है और जवाब में ट्रंप अमेरिकी मीडिया को झूठा करार दे रहे हैं, मगर साथ ही ये भी मान रहे हैं कि अमेरिकी मीडिया पर जो रिपोर्ट लीक की गई है वो वजूद रखती है। ईरान और इसराइल के दरमियान 12 दिन की जंग के बाद जंग बंदी तो हो गई है और दोनों मुमालिक के हमले भी रुक गए हैं, मगर 21 जून को ईरान की जौहरी तंसीबात पर होने वाले अमेरिकी हमलों के बाद ये सवाल मुसलसल उठ रहा है कि क्या अमेरिका ने ईरान की जौहरी तंसीबात को मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया है या नहीं किया है। और ये सवाल किसी और ने नहीं बल्कि खुद अमेरिका की इंटेलिजेंस एजेंसी ने अपनी रिपोर्ट में उठा दिया है। इसराइली इंटेलिजेंस के हवाले से भी यही तफसीलात सामने आ रही हैं। अमेरिकी इंटेलिजेंस में रिपोर्ट खुद अमेरिकी मीडिया पर लीक हो गई है, जबकि ईरान ने ऐलान कर दिया है कि ईरान अब जौहरी टेक्नोलॉजी हासिल करने के लिए मजीद पुरअज़म हो गया है। और साथ ही ईरानी पार्लियामेंट ने इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के साथ ताउन मुअत्तल करने का बिल भी मंजूर कर लिया है। अमेरिकी सदर ट्रंप मुसलसल ये दावा कर रहे हैं कि अमेरिकी हमलों से ईरान की जौहरी तंसीबात, खास तौर पर पहाड़ के अंदर गहराई में कायम फुर्दों की जौहरी तंसीब मुकम्मल तौर पर तबाह कर दी गई है और इससे ईरान के जौहरी हथियार बनाने की सलाहियत कई साल पीछे चली गई है। ईरान अब कभी जौहरी हथियार नहीं बना सकता, मगर ईरान ये दावा कर रहा है कि अमेरिकी हमलों से उसकी जौहरी तंसीबात को नुकसान तो ज़रूर पहुंचा है, मगर उन्होंने अपनी जौहरी सरगर्मियों को जारी रखने के लिए पहले ही इक़दाम उठा लिए थे। इस हवाले से पहले मगरबी मीडिया पर मुख्तलिफ रिपोर्ट्स भी सामने आईं, जिनमें ट्रंप के दावों के बरक्स बताया गया था कि ईरान के पास अब भी जौहरी सलाहियत मौजूद है और अमेरिकी हमलों से कोई बड़ा नुकसान नहीं पहुंचा है और ईरान ने अपना सारा जौहरी मवाद पहले ही एक खुफिया तंसीब पर मुंतकिल कर दिया था। और अब से कुछ देर पहले ईरान की इस खुफिया तंसीब से मुताल्लिक अहम तफसीलात सामने आ गई हैं, पहली दफ़ा सामने आई हैं और वो तफसीलात हम आपके सामने रखेंगे। मगर पहले बताएं कि ट्रंप ने कल ईरान की जौहरी तंसीबात पर अमरीकी हमले के हवाले से अमरीकी मीडिया रिपोर्ट्स पर इंतहाई सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए। 2 अमरीकी न्यूज़ चैनल्स पर सख्त गुस्से का इजहार करते हुए उन्हें झूठा करार दिया। मगर अब अमरीका और इसराइल की इंटेलिजेंस लीक होने वाली असेसमेंट से भी यही बात सामने आ रही है कि ट्रंप के दावों के बरक्स ईरान का जौहरी प्रोग्राम मुकम्मल तौर पर तबाह नहीं हुआ और अमरीकी हमलों से ईरान का न्यूक्लियर प्रोग्राम महज चंद माह पीछे चला गया है। लेकिन ट्रंप ने इस पर भी सख्त अल्फाज इस्तेमाल करते हुए इस इंटेलिजेंस असेसमेंट को रिपोर्ट करने वाले मीडिया आउटलेट्स को ही सख्त तनकीद का निशाना बना डाला है। ट्रंप अहम अमरीकी मीडिया आउटलेट्स पर तनकीद कर रहे हैं, मगर उन्होंने या उनकी इंतज़ामिया से किसी ने भी इस अमरीकी इंटेलिजेंस असेसमेंट की तरदीद नहीं की, जिसमें बताया गया है कि अमरीकी हमलों से ईरान के जौहरी प्रोग्राम को ज़्यादा नुकसान नहीं पहुंचा। CNN की रिपोर्ट के मुताबिक अमरीकी इंटेलिजेंस की इब्तिदाई असेसमेंट पर ब्रीफ किए गए 7 अफराद का कहना है कि गुज़िश्ता हफ्ते के आखिर में ईरान की 3 जौहरी तंसीबात पर अमरीकी हमलों ने ईरान के जौहरी प्रोग्राम के बुनियादी अज्जा को तबाह नहीं किया और मुमकिना तौर पर इसे सिर्फ कुछ महीनों के लिए पीछे धकेल दिया है। ये असेसमेंट, जो पहले कहीं रिपोर्ट नहीं हुई, अमरीकी वज़ारत दिफा यानी पेंटागन के मातहत इंटेलिजेंस इदारे डिफेंस इंटेलिजेंस एजेंसी ने तैयार की है। रिपोर्ट के मुताबिक ज़राए में से एक ने बताया है कि यह असेसमेंट अमरीकी हमलों के बाद अमरीकी सेंट्रल कमांड की तरफ से किए गए जंगी नुकसान के तखमीने पर मबनी है। इब्तिदाई नताइज सदर ट्रंप के दावों से मुख्तलिफ हैं कि हमलों ने ईरान की जौहरी अफजोदगी की तंसीबात को मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर दिया है। इसी तरह अमरीकी वज़ीर दिफा पीट हेगसेट ने भी इतवार को कहा था कि ईरान के जौहरी अज़ाइम को तबाह कर दिया गया है। तहम अमरीकी इंटेलिजेंस असेसमेंट से वाकिफ 2 अफराद का कहना है कि ईरान का अफजोदा यूरेनियम का ज़ख़ीरा तबाह नहीं हुआ है। एक शख्स ने बताया कि यूरेनियम को साफ करने वाली मशीनें यानी सेंट्रीफ्यूजेस ज़्यादातर महफूज हैं। एक और शख्स ने बताया कि हमले से पहले ही ईरान ने अपना अफजोदा यूरेनियम वहां से हटा दिया था। उस शख्स ने मजीद बताया कि अमरीकी इंटेलिजेंस असेसमेंट के मुताबिक अमरीका ने ईरान के जौहरी प्रोग्राम को ज़्यादा से ज़्यादा चंद महीनों के लिए पीछे धकेला है। व्हाइट हाउस ने इस इंटेलिजेंस असेसमेंट को तो तस्लीम किया है, लेकिन यह भी कहा है कि वो इससे इत्तफाक नहीं करते। अमरीकी सदर ट्रंप ने रिपोर्ट पर रद्द-ए-अमल देते हुए ट्रुथ सोशल पर एक पोस्ट की और लिखा कि यह तारीख के सबसे कामयाब फौजी हमलों में से एक हमला है। इस पोस्ट में ट्रंप ने मजीद लिखा कि ईरान की जौहरी तंसीबात मुकम्मल तौर पर तबाह हो गई हैं। इसी तरह अमरीकी फौज का कहना है कि यह कार्रवाई मंसूबे के मुताबिक हुई और उन्हें इसमें शानदार कामयाबी मिली।
لیکن ابھی اتنی جلدی یہ نہیں پتہ لگ سکتا کہ ان حملوں کا اصل اثر کتنا ہوا ہے اور کس ذریعے نے یہ نہیں بتایا کہ ڈیفنس انٹیلیجنس ایجنسی کی اسیسمنٹ امریکہ کے دوسرے انٹیلیجنس اداروں کے موقف سے کس حد تک ملتی ہے۔ ٹرمپ نے مزید کہا کہ امریکہ بھی ایران کے اندر سے نئی معلومات اکٹھی کر رہا ہے تاکہ نقصان کا مکمل جائزہ لیا جا سکے۔ اسرائیل نے امریکی حملے سے پہلے کئی دن تک ایران کی جوہری تنصیبات پر حملے کیے تھے، لیکن ان کا کہنا تھا کہ یہ کام مکمل کرنے کے لیے امریکہ کے 30,000 پاؤنڈ وزنی بامز کی ضرورت ہے، اور پھر امریکہ کے B-2 بمبار طیاروں نے 1 درجن سے زیادہ ایسے بامز فردو اور نیتنز کی جوہری تنصیبات پر گرائے۔ لیکن امریکی انٹیلیجنس اسسمنٹ سے واقف افراد کے مطابق اس کے باوجود ان تنصیبات کی سینٹریفیوج مشینیں اور انتہائی افزودہ یورینیم مکمل طور پر تباہ نہیں ہوئے۔ اسی طرح ذرائع کے مطابق فردو، نیتنز اور اصفہان کے جوہری تنصیبات پر حملے کا اثر زیادہ تر صرف زمین کے اوپر موجود ڈھانچوں تک محدود رہا جو شدید نقصان کا شکار ہوئے، جن میں ان تنصیبات کے بجلی کا نظام اور اوپر کے کچھ حصے شامل ہیں جہاں یورینیم کو میٹل میں تبدیل کیا جاتا ہے جو ایٹم بم بنانے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ اسرائیل کی اپنی اسسمنٹ کے مطابق بھی فردوں پر امریکی حملے سے اتنا نقصان نہیں ہوا جتنا پہلے اندازہ لگایا گیا تھا۔ تاہم اسرائیلی حکام کا ماننا ہے کہ امریکہ اور اسرائیل کے مشترکہ فوجی حملوں نے ایران کے جوہری پروگرام کو 2 سال پیچھے دھکیل دیا ہے، اور وہ بھی اس صورت میں کہ جب ایران بغیر کسی رکاوٹ کے اسے دوبارہ تعمیر کر سکے، جو کہ اسرائیل ہونے نہیں دے گا۔ مگر یہ بات بھی اہم ہے کہ اسرائیل نے امریکی حملوں سے پہلے ہی عوامی سطح پر یہ دعویٰ کر دیا تھا کہ ایران کا جوہری پروگرام پہلے ہی 2 سال پیچھے جا چکا ہے، جبکہ امریکی وزیر دفاع پیٹ ہیگسیٹ نے CNN سے بات کرتے ہوئے کہا کہ جو کچھ ہم نے دیکھا ہے اس کی بنیاد پر ہماری بمباری ایران کی ایٹمی ہتھیار بنانے کی صلاحیت کو مکمل طور پر ختم کر چکی ہے۔ ہمارے بھاری بھرکم بم ہر ہدف پر بالکل صحیح جگہ پر گرے اور بہترین طریقے سے کام کیا۔ ان بامز کا امپیکٹ اب ایران میں ملبے کے ایک پہاڑ کے نیچے دفن ہے۔ اس لیے جو کوئی بھی یہ کہے کہ یہ بم تباہ کن نہیں تھے، وہ صرف صدر ٹرمپ اور اس کامیاب کارروائی کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہا ہے۔ اس حوالے سے اہم خبر یہ سامنے آئی کہ منگل کو ایران پر فوجی کارروائی سے متعلق امریکی کانگریس کے ایوان نمائندگان اور سینٹ میں ہونے والی خفیہ بریفنگز اچانک منسوخ کر دی گئی ہیں۔ 2 ذرائع کے مطابق سینٹ کے تمام اراکین کے لیے بریفنگ اب کل یعنی جمعرات کو ہوگی۔ رپورٹ میں مزید لکھا ہے کہ CNN پہلے بھی رپورٹ کر چکا ہے کہ کافی عرصے سے یہ سوال اٹھ رہا ہے کہ کیا امریکہ کے بھاری بھرکم بم، جنہیں میسیو آرڈیننس پینیٹریٹرز یا بنکر بسٹر بم کہا جاتا ہے، کیا یہ بم واقعی ایران کی گہرائی میں موجود اور محفوظ جوہری تنصیبات، خاص طور پر فردو اور اصفہان کی جوہری تنصیبات کو مکمل طور پر تباہ کر سکتے ہیں یا نہیں؟ خاص بات یہ ہے کہ امریکہ نے اصفہان کی جوہری تنصیب پر بنکر بسٹر بم کے بجائے آبدوز سے داغے گئے کروز میزائل سے حملہ کیا۔ ایک ذریعے کے مطابق اس کی وجہ یہ تھی کہ یہ سمجھا جا رہا تھا کہ بنکر بسٹر بم بھی اصفہان کے نچلے حصوں تک نہیں پہنچ پائے گا کیونکہ وہ فردو سے زیادہ گہرائی میں واقع ہیں۔ 2 باخبر ذرائع کے مطابق امریکی حکام کا ماننا ہے کہ ایران کے پاس کچھ خفیہ جوہری تنصیبات بھی ہیں جن پر حملہ نہیں کیا گیا اور وہ اب بھی کام کر رہی ہیں۔ اس کے علاوہ کل اسرائیلی انٹیلیجنس کے بھی امریکی حملوں سے متعلق اسی طرح کی اسسمنٹ سامنے آئی جو ٹرمپ کے دعووں سے مختلف ہے۔ دیکھیے CNN نے امریکی اور اسرائیلی دونوں انٹیلیجنس رپورٹ سے متعلق کیا کہا تھا، جس پر ٹرمپ شدید غصے کا اظہار کر رہے ہیں۔ ہم آپ کو ایک بڑی بریکنگ نیوز دینے جا رہے ہیں کہ 3 ذرائع نے CNN کو بتایا ہے کہ امریکی انٹیلیجنس کے ابتدائی جائزے کے مطابق امریکہ کی جانب سے ایران کی 3 نیوکلیئر تنصیبات پر کیے گئے حملوں سے ایران کی نیوکلیئر پروگرام کے بنیادی اجزاء کو تباہ نہیں کیا جا سکا ہے، اور ممکنہ طور پر امریکی حملوں سے ایران کا جوہری پروگرام چند ماہ ہی پیچھے گیا ہے۔ اور یہ انٹیلیجنس رپورٹ ڈیفنس انٹیلیجنس ایجنسی کی طرف سے سامنے آئی ہے جو کہ پینٹاگون کا انٹیلیجنس ادارہ ہے۔ ذرائع کے مطابق یہ رپورٹ امریکہ کی سینٹرل کمانڈ کی جانب سے اس بیٹل اسسمنٹ کی بنیاد پر جاری کی گئی ہے جو ایرانی نیوکلیئر تنصیبات پر امریکی حملوں کے بعد بنائی گئی۔ ہم نے اپنی سورس سے حاصل ہونے والی یہ معلومات وائٹ ہاؤس کے سامنے رکھی اور ان سے موقف مانگا تو وائٹ ہاؤس کی پریس سیکریٹری کیرولائن لیوٹ نے یہ تسلیم کیا کہ بالکل یہ انٹیلیجنس رپورٹ موجود ہے، مگر ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہا
کہا کہ ٹرمپ انتظامیہ اس انٹیلیجنس رپورٹ سے متفق نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ یہ مبینہ رپورٹ مکمل طور پر غلط ہے اور اسے ٹاپ سیکرٹ رپورٹ کے طور پر کلاسیفائڈ کیا گیا تھا، مگر اس کے کسی نامعلوم لو لیول لوزر نے اس رپورٹ کو CNN کو لیک کر دیا. اس رپورٹ کو لیک کرنا صدر ٹرمپ کو بے عزت کرنے کی ایک واضح کوشش ہے. جن بہادر پائلٹس نے ایران کے نیوکلیئر پر بمباری کر کے اسے تباہ کیا، ان کو ڈسکریڈٹ کرنے کی کوشش کی گئی ہے. ہر کسی کو پتا ہے کہ جب آپ 14 ایسے بم کو اپنے ٹارگٹ پر ماریں گے جن کا وزن 30,000 پاؤنڈ ہے تو کیا ہوگا. اس سے مکمل تباہی ہوگی. یہ وائٹ ہاؤس کا موقف ہے، مگر یہاں یہ بات نوٹ کی جانی چاہیے کہ اس وقت امریکہ کی انٹیلیجنس کمیونٹی اور ڈیفنس کمیونٹی میں واضح اختلاف نظر آ رہا ہے کہ بنکر بسٹر بم نے ایران کی نیوکلیئر تنصیبات کو کتنا نقصان پہنچایا. اس نقصان کا تخمینہ یقینی طور پر نہیں لگایا جا سکتا کیونکہ یہ بنکر بسٹر بم کبھی ایک جنگی صورتحال میں استعمال ہی نہیں کیے گئے. اس لیے یہ اندازہ لگانا مشکل ہے کہ واقعی یہ بنکر بسٹر گہری انڈر گراؤنڈ سرنگوں تک پہنچنے میں کامیاب ہو گئے ہوں گے جہاں ایران کی نیوکلیئر تنصیبات موجود ہیں. ہمیں فی الحال یہ بتایا جا رہا ہے کہ بالکل ابتدائی اندازوں کے مطابق ڈیفنس انٹیلیجنس ایجنسی نے یہ نتیجہ نکالا ہے کہ ایرانی نیوکلیئر تنصیبات میں وہ زیر زمین سینٹریفیوجز اور انتہائی افزودہ یورینیم محفوظ رہیں جن کو ٹارگٹ کیا گیا تھا. اور ظاہر رپورٹ صدر ٹرمپ اور ڈیفنس سیکرٹری پیٹ ہیگزٹ کے دعووں سے بالکل متصادم ہے کیونکہ صدر ٹرمپ نے تو دعویٰ کر دیا تھا کہ ایران کی نیوکلیئر تنصیب کو تباہ کر کے اس کا صفایا کر دیا گیا ہے. ہمارے ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ ایران کی نیوکلیئر تنصیبات کو نقصان ضرور پہنچا ہے، مگر وہ نقصان زیادہ تر زمین کے اوپر موجود اسٹرکچرز کو پہنچا ہے. یعنی ان بھاری بمز نے نقصان ضرور پہنچایا ہے، مگر ایران کے نیوکلیئر پروگرام بنیادی اجزاء ان حملوں میں محفوظ رہے اور ایران کا نیوکلیئر پروگرام ان حملوں کے بعد محض چند ماہ ہی پیچھے گیا ہے. مگر امریکی صدر ٹرمپ ان رپورٹس کو غلط قرار دے رہے ہیں، امریکی چینلز کو جھوٹا قرار دے رہے ہیں اور ایک بار پھر یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ امریکی حملے تاریخ کے کامیاب ترین حملوں میں سے ایک ہیں. When you take a look at the ground above, don't forget the flame is all underground. But everything above, if you look at the before and the after picture, everything above is burned black. The trees, everything. There's one building, but that's a building that sunk substantially into the granite. We believe it's all down there. We had a tremendous victory, a tremendous hit. 30 stories underground. This was an unbelievable hit by genius pilots and genius people in the military, and they're not being given credit for it because we have scum that's in this group, and not all of you are. You have some great reporters, but you have scum. CNN is scum. MSDNC is scum. The New York Times is scum. They're bad people. They're sick. And what they've done is they're trying to make this unbelievable victory into something less. ٹرمپ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ انہوں نے ایران کے جوہری پروگرام کو تباہ کر دیا ہے، مگر ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے کہا ہے کہ 12 روزہ اسرائیلی جارحیت کے بعد ایران جوہری پروگرام برقرار رکھنے کے لیے مزید پرعزم ہو گیا ہے. جوہری ٹیکنالوجی حاصل کرنے کے لیے ہمارے سائنسدانوں اور عوام نے بے پناہ قربانیاں دیں. اب یہ بات یقینی ہے کہ ایران میں کوئی بھی اس ٹیکنالوجی سے دستبردار نہیں ہوگا. اس طرح ایران کی پارلیمنٹ نے انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی کے ساتھ تعاون معطل کرنے کا بل منظور کر لیا ہے اور ایرانی میڈیا کے مطابق اس بل کے تحت جوہری تنصیبات کی سیکیورٹی ضمانت کے بغیر انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی کے معائنہ کاروں کا داخلہ بند کر دیا گیا ہے. بل کے حق میں 222 ووٹ ڈالے گئے اور مخالفت میں کسی نے ووٹ نہیں دیا. بل کی حتمی منظوری ایران کی سپریم نیشنل سیکیورٹی کاؤنسل دے گی. اس کے علاوہ ٹرمپ نے یہ دعویٰ بھی کر دیا ہے کہ اسرائیل اس حوالے سے ایک رپورٹ تیار کر رہا ہے اور مجھے بتایا گیا ہے کہ اسرائیل نے کہا ہے کہ وہاں مکمل تباہی ہو گئی ہے کیونکہ ان کے پاس ایسے لوگ موجود ہیں جو ان مقامات کا جائزہ لے کر بتا سکتے ہیں. It was obliteration, and you'll see that, and it's going to come out. Israel is doing a report on it now, I understand, and I was told that they said it was total obliteration. They have guys that go in there after the hit, and they say it was total obliteration. ٹرمپ اسرائیل سے متعلق یہ دعویٰ کر رہے ہیں، مگر اسرائیلی اخبار ٹائمز آف اسرائیل کے مطابق اسرائیلی حکام نے اسرائیل کے سرکاری نشریاتی ادارے کان کو بتایا ہے کہ انہیں فردو جوہری تنصیب کے اندر امریکی حملے کے بعد کسی بھی اسرائیلی کارروائی کی کوئی اطلاع نہیں ہے. اس ساری صورتحال میں خود ایران بھی کہہ رہا ہے کہ امریکی حملوں سے ان کے جوہری تنصیبات کو کافی نقصان پہنچا ہے. تاہم ایران کی طرف سے پہلے ہی یہ دعویٰ سامنے آیا تھا کہ انہوں نے امریکی حملے سے پہلے ہی فردو سمیت اپنے تینوں نیوکلیئر تنصیبات کو خالی کرا لیا تھا، جبکہ امریکی دفاعی کمپنی میکسار ٹیکنالوجیز کی جانب سے لی گئی فردو نیوکلیئر تنصیب پر امریکی حملے سے پہلے اور بعد کی تصاویر سے حملے کے اثرات کا پتہ چلتا ہے. اس وقت آپ کی اسکرین پر 20 جون یعنی حملے سے ایک دن پہلے کی تصویر ہے، جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ایران کی یہ اہم جوہری تنصیب کے اندر جانے اور باہر نکلنے کا راستہ صحیح سلامت ہے اور اس کے ارد گرد بھی سب کچھ نارمل نظر آتا ہے.
मगर अमरीकी हमले के बाद यानी 22 जून की तस्वीर में सूरत हाल मुख्तलिफ है। और स्क्रीन पर चल रही तस्वीर में आप देख सकते हैं कि पहाड़ के अंदर बनाई गई इस तनसीब के ऊपर 2 मुख्तलिफ मकामात पर कम अज़ कम 6 बड़े गड्ढे पड़े हुए हैं, जो इस दावे की तस्दीक करते नजर आते हैं कि वाकई बंकर बस्टर बॉम्ब इस्तेमाल किए गए। इसी तरह अमरीकी दिफाई कंपनी मैक्सार टेक्नोलॉजीज़ ने इतवार को मुतादिद सैटेलाइट तस्वीर जारी की थे, जिनमें ईरान की फुर्दो जौहरी तनसीब में अमरीकी फ़िज़ाई हमलों से पहले की सरगर्मियाँ दिखाई गई थी। ये तस्वीर अमरीकी हमले से पहले जुमेरात और जुमे को ली गई थी। इस वक्त आपकी स्क्रीन पर चल रही इन तस्वीर में देखा जा सकता है कि बड़ी तादाद में हैवी ट्रक्स समेत मुख्तलिफ गाड़ियाँ फुर्दो की इस जौहरी तनसीब के अंदर जाती हुई नजर आ रही हैं। और इन्हीं तस्वीर की बुनियाद पर यह दावा भी सामने आ रहा है कि ईरान ने फुर्दो से ज़ख़ीरा शुदा मवाद हमले से पहले ही मुंतकिल कर दिया था। साथ ही आज अमरीकी और इसराइली इंटेलिजेंस लीक से पहले कल हमने आपके सामने बैनुल-अक़वामी मीडिया की रिपोर्ट्स भी रखी थी, जिनमें यह खदशा जाहिर किया गया था कि अमरीकी हमलों से पहले ही ईरान ने 400 किलोग्राम से ज़ायद इंतहाई अफजोदा किया गया यूरेनियम किसी और महफूज मकाम पर मुंतकिल कर दिया था, जो 9 से 10 जौहरी बॉम्ब्स बनाने के लिए काफ़ी है। ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट के मुताबिक ईरान और इसराइल जंग का सबसे बड़ा मुअम्मा अभी तक हल नहीं हुआ कि ईरान का तकरीबन जौहरी बॉम्ब बनाने के ग्रेड का यूरेनियम कहाँ है। इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी ने तस्लीम किया था कि तनाज़े के सिर्फ 5 दिन बाद इसके मुआयना कार ईरान के 409 किलोग्राम अफजोदा यूरेनियम का सुराग खो बैठे थे, जो इतना ज़्यादा है कि अगर सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई न्यूक्लियर हथियार बनाने का फैसला करें तो 10 जौहरी वॉरहेड्स बनाने के लिए काफ़ी होगा। आज इसराइली इंटेलिजेंस का इब्तिदाई जायज़ा सामने आने से पहले खुद इसराइली माहिरीन भी ये कह रहे थे कि ईरान की जौहरी सलाहियत मुकम्मल तौर पर ख़त्म नहीं हुई। ईरान के पास अब भी जौहरी सलाहियत मौजूद है और मवाद मौजूद है। बरतानवी अखबार द टेलीग्राफ की रिपोर्ट में खुद इसराइली खुफिया एजेंसी मोसाद की साबिक रिसर्च डायरेक्टर सीमा शाइन का मौक़िफ़ शाया हुआ था, जो ईरान के जौहरी प्रोग्राम पर काफ़ी अरसे से काम कर रही हैं। इसराइली मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट में 30 साल से ज़ायद अरसा खिदमत अंजाम दे चुकी हैं और उन्होंने 2015 में ईरान के साथ होने वाले जौहरी मुआहदे में अमेरिका और बरतानिया के साथ भी काम किया था। टेलीग्राफ की रिपोर्ट के मुताबिक सीमा शाइन ने बताया था कि ईरान के पास ऐसे खुफिया मकामात मौजूद हैं जहां पर हज़ारों नहीं तो सैकड़ों जदीद सेंट्रीफ्यूजेस रखे हुए हैं, जो न्यूक्लियर हथियारों के मयार का यूरेनियम बनाने की सलाहियत रखते हैं। उन्होंने मजीद कहा कि ईरानी हुकूमत ने अपनी 3 मारूफ जौहरी तनसीबात पर अमरीकी बमबारी से पहले ही बड़ी मिकदार में अपने इंतहाई अफजोदा यूरेनियम को एक खुफिया मकाम पर मुंतकिल कर दिया था। ईरान में जिस खुफिया न्यूक्लियर तनसीब की बात हो रही है कि वहाँ पर मवाद मुंतकिल कर दिया गया था, आज उस तनसीब के मकाम और इसकी सलाहियत के हवाले से अहम तफसीलात सामने आई हैं। द टेलीग्राफ की रिपोर्ट के मुताबिक पिकैक्स पहाड़ शायद अफजोदा यूरेनियम छुपाने का सबसे बेहतरीन मकाम हो सकता है। कोहे कुलंग गजला का ये वसी और अरीज मकाम फुर्दो से 90 मील दूर जनूब में है और मरकजी सूबे इस्फहान में नेतन्स की तनसीब से सिर्फ चंद मिनट की दूरी पर वाक़े है। ये तनसीब जो अब भी ज़ेर तामीर है, गुज़िश्ता 4 सालों में मजबूत की गई है और खामोशी से इसमें तौसी की गई है। रिपोर्ट के मुताबिक माहिरीन ने खबरदार किया है कि ईरान मुमकिना तौर पर पिकैक्स पहाड़ की साइट पर अफजोदा यूरेनियम की पैदावार में इजाफा कर रहा है। फाउंडेशन फॉर डिफेंस ऑफ डेमोक्रेसीज के बेन तालिबलू ने फाइनेंशियल टाइम्स को बताया था कि एक अहम सवाल यह है कि क्या ईरान ने पिकैक्स या किसी और नामालूम मकाम पर मवाद शायद पहले ही छुपा दिया है या छुपाने वाला है। हमलों के बाद ईरान का मुमकिना बैकअप मंसूबा इस इंतहाई महफूज तनसीब में मौजूद हो सकता है, जिसे सैटेलाइट तस्वीर में एक ऐसे मकाम के तौर पर दिखाया गया है जहां खुफिया तौर पर इर्द गिर्द नई हिफाजती तामीरात की गई हैं और ये जगह एक बज़ाहिर यूरेनियम की अफजोदगी की साइड लगती है। और जहां फुर्दो को ईरान के जौहरी अफजोदगी के प्रोग्राम का क्राउन जूल कहा जाता है, तो वहीं पिकैक्स का हजम और गहराई ऐसी तनसीबात की निशानदही करते हैं जिनमें अफजोदगी की नुमायाँ सलाहियत हो सकती है, जो फुर्दो के तबाशुदा ज़ेर ज़मीन प्लांट की बराबरी कर सकती है या इससे भी ज़्यादा हो सकती है। फुर्दो में 2 दाखिली सुरंगें हैं, लेकिन पिकैक्स पहाड़ में कम से कम 4 दाखिली सुरंगें हैं, जिनमें से 2 पहाड़ के मशरिकी जानिब और 2 मगरिबी जानिब हैं। ज़्यादा अहम बात यह है कि उसके ज़ेरे ज़मीन चैम्बर्स और भी गहराई तक जाते हैं, मुमकिना तौर पर ज़मीन की सतह से 100 मीटर से ज़्यादा नीचे तक जाते हैं, जबकि फुर्दो की गहराई 60 से 90 मीटर के दरमियान है। माहिरीन का मानना है कि इस मंसूबे के साइज से यह मतलब निकलता है कि ईरान इस तनसीब को सिर्फ सेंट्रीफ्यूजेस बनाने के लिए ही नहीं बल्कि यूरेनियम को अफजोदा करने के लिए भी इस्तेमाल कर सकता है। रिपोर्ट के मुताबिक कोहे कुलंग गजला सतह समंदर से 1608 मीटर बुलंद है, जो फुर्दो के 960 मीटर बुलंद पहाड़ से 50% से ज़्यादा ऊंचा है और ये ज़्यादा बुलंदी काफ़ी बेहतर तहफ़्फ़ुज़ फराहम करती है और साथ ही जौहरी सरगर्मियों के लिए मुमकिना तौर पर बड़े ज़ेर ज़मीन चैम्बर्स की गुंजाइश भी फराहम करती है, जबकि ज़्यादा गहराई में कंस्ट्रक्शन ज़ेर ज़मीन तनसीबात को निशाना बनाने वाले बंकर बस्टर बॉम्ब्स के मौसर होने को भी
بھی نمایاں طور پر کم کر دیتی ہے۔ رپورٹ کے مطابق اس نئی پہاڑی تنصیب کے ارد گرد سیکیورٹی اقدامات سے ظاہر ہوتا ہے کہ ایران بہت جلد اس تنصیب کے آپریشنل ہونے کی توقع کر رہا ہے۔ ٹیلی گراف کی اس رپورٹ سے پہلے بھی اس خفیہ تنصیب کے حوالے سے تفصیلات سامنے آئی تھی۔ نیو یارک ٹائمز کی رپورٹ کے مطابق صدر ٹرمپ نے دعویٰ کیا کہ ایران کی یورینیم افزودگی کی مرکزی تنصیبات کو امریکی حملوں میں مکمل طور پر تباہ کر دیا گیا ہے، لیکن اسی مہینے ایران نے دعویٰ کیا تھا کہ اس کے پاس یورینیم افزودگی کی ایک اور سائٹ موجود ہے۔ اندازے کے مطابق اگر یہ سائٹ جدید ترین سینٹریفیوجز کے ساتھ آپریشنل ہو جاتی ہے تو ایران 3 مہینوں میں اتنی مقدار میں انتہائی افزودہ یورینیم پیدا کر سکتا ہے جو 19 جوہری ہتھیار بنانے کے لیے کافی ہو۔ ان رپورٹس کے علاوہ خود صدر ٹرمپ کو بھی ایران کی جوہری تنصیبات پر حملے سے پہلے یہ خدشہ تھا کہ شاید امریکہ کے بھاری بنکر بسٹر بام ان تنصیبات کو تباہ نہ کر سکیں، اور حملے سے پہلے برطانوی اخبار دی گارڈین نے اپنی رپورٹ میں کہا تھا کہ امریکی صدر ٹرمپ کی بات چیت سے واقف متعدد افراد نے بتایا تھا کہ ٹرمپ نے امریکی دفاعی حکام سے کہا کہ امریکہ کو ایران پر حملہ صرف اس صورت میں کرنا چاہیے جب انہیں یہ مکمل یقین ہو جائے کہ بنکر بسٹر بام فردو کے نیوکلیر پلانٹ کو مکمل طور پر تباہ کر سکتے ہیں، جبکہ امریکی دفاعی حکام نے ٹرمپ کو بتایا تھا کہ اگر 30,000 پاؤنڈ وزنی بنکر بسٹر بام گرایا جائے تو اس سے فردو کو مؤثر طریقے سے ختم کیا جا سکتا ہے۔ لیکن ان ذرائع کے مطابق ہی ٹرمپ اس بات سے پوری طرح قائل نظر نہیں آئے تھے اور اس لیے انہوں نے حملے کی منظوری نہیں دی تھی۔ 2 دفاعی اہلکاروں کے مطابق پینٹاگون میں ٹرمپ کے دور حکومت کے آغاز سے ہی بنکر بسٹر بام کے مؤثر ہونے پر شدید بحث جاری ہے۔ ان کے مطابق فردو اتنی گہرائی میں واقع ہے کہ شاید صرف ایک ٹیکٹیکل نیوکلیئر ہتھیار ہی اسے مکمل طور پر تباہ کر سکتا ہے، مگر اس معاملے سے واقف 2 افراد کے مطابق صدر ٹرمپ فردو پر ٹیکٹیکل نیوکلیئر ہتھیار استعمال کرنے پر غور نہیں کر رہے اور نہ ہی یہ آپشن امریکی وزیر دفاع پیٹ ہیگسیٹ اور چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف جنرل کین نے وائٹ ہاؤس کے سچویشن روم میں ہونے والی میٹنگ میں پیش کیا۔ تاہم جن دفاعی حکام کو بریفنگ دی گئی انہیں بتا دیا گیا کہ اگر بنکر بسٹر بام جیسے روایتی یعنی نان نیوکلیئر بام استعمال بھی کیے جائیں تو بھی یہ بام زمین کے اندر اتنی گہرائی تک نہیں پہنچ سکتے جہاں ایران کا فردو کا نیوکلیئر پلانٹ واقع ہے، اور یہ بام صرف اتنا نقصان ہی پہنچا سکتے ہیں کہ سرنگیں بیٹھ جائیں اور وہ جگہ ملبے تلے دب جائے، لیکن یہ بام پوری تنصیب کو تباہ نہیں کر سکتے۔ امریکی دفاعی حکام کو مزید بتایا گیا کہ فردو نیوکلیئر پلانٹ کو مکمل طور پر تباہ کرنے کے لیے امریکہ کو پہلے روایتی بام سے زمین کو نرم کرنا ہوگا اور پھر آخر میں B-2 بمبار طیارے کے ذریعے ایک ٹیکٹیکل نیوکلیئر ہتھیار گرانا پڑے گا۔ یہ اسیسمنٹس ڈیفنس تھریٹ ریڈکشن ایجنسی نے کی تھی جو کہ امریکی محکمہ دفاع کا ایک ادارہ ہے۔ اسی ادارے نے GBU-57 یعنی بنکر بسٹر بم کا تجربہ بھی کیا تھا۔ 13 جون کو ایران پر پہلے ہی حملے میں اسرائیل نے ایران کی اعلیٰ فوجی قیادت اور جوہری سائنسدانوں کو قتل کر دیا تھا، جس سے یہ پیغام ملا تھا کہ اسرائیل کی انٹیلیجنس ایران کے سسٹم میں کس قدر اندر تک گھسی ہوئی ہے اور کسی بھی اہم شخصیت اور ہدف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتی ہے، اور اب خود ایرانی حکومت مبینہ اسرائیلی ایجنٹس کے خلاف سخت کارروائیاں کر رہی ہے۔ ایران میں موجود صحافی جان حسین کے مطابق ایران کے اندرونی ذرائع نے انہیں بتایا ہے کہ یہ جنگ اب کلین اپ آپریشن میں تبدیل ہو گئی ہے۔ ایران میں موساد کے نیٹ ورک کو ختم کرنے کے لیے بہت بڑا آپریشن شروع کیا جا رہا ہے۔ ایران میں اسرائیل کے تقریباً 5,000 ایجنٹس موجود ہیں، جن میں سے 700 سے زائد کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ گرفتار کیے گئے افراد سے پوچھ گچھ کے دوران 5,000 ایجنٹس کا نمبر سامنے آیا ہے، جن میں افغانی، یوکرینی اور یورپی باشندے شامل ہیں۔ اس کے علاوہ خبر سامنے آئی ہے کہ آج ہی اسرائیل کے لیے جاسوسی کے الزام میں 3 افراد کو پھانسی دے دی گئی ہے، مگر اب تو یہاں تک تفصیلات سامنے آ رہی ہیں کہ ایران پر پہلے حملے میں ٹاپ ملٹری قیادت اور نیوکلیئر سائنسدانوں کو مارنے کے بعد اسرائیلی انٹیلیجنس اہلکار، ایرانی فوج اور پاسداران انقلاب فورس کے سینئر کمانڈرز کو براہ راست فون کر کے نظام کو غیر مستحکم کرنے، پھوٹ ڈالنے اور ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنہئی کے خلاف بغاوت پر اکسانے کی کوششیں کر رہی تھی، اور ایسا نہ کرنے کی صورت میں ان کمانڈرز کو قتل کرنے کی دھمکیاں دی جا رہی تھی۔ امریکی اخبار واشنگٹن پوسٹ نے ایسی ہی فون کال لیک کر دی ہے۔ تاہم یہ پہلو بھی اہم ہے کہ جہاں ان نئی تفصیلات سے ابھی تک اسرائیلی انٹیلیجنس کی ایران میں برتری اور صلاحیت مزید ثابت ہو رہی ہے، تو وہیں اس سے اسرائیل کی ایران میں رجیم کے خلاف بغاوت پیدا کرنے اور ایرانی فوج میں پھوٹ ڈالنے کی کوشش ناکام ہونے کا اشارہ بھی ملتا ہے، کیونکہ 12 روزہ جنگ کے دوران ایرانی رجیم کے اندر سے بغاوت کی کوششوں یا پھوٹ پڑنے کا کوئی اشارہ نہیں ملا، جس کی نیتن یاہو امید کر رہے تھے۔ اپنی تقاریر میں ایرانی عوام کو مخاطب کر کے رجیم کے خلاف کھڑے دے رہے تھے۔ واشنگٹن پوسٹ کی رپورٹ کے مطابق 13 جون کو ایران پر اسرائیل کے پہلے فضائی حملے، جس میں ٹاپ ملٹری قیادت اور جوہری سائنسدان مارے گئے تھے، اس کے چند گھنٹوں بعد اسرائیلی انٹیلیجنس اہلکاروں نے خفیہ مہم کا آغاز کر دیا، جس کا مقصد بظاہر ایران کی تھیوکریٹک رجیم کو تقسیم کرنا اور غیر مستحکم کرنا تھا۔ یہ بات 3 ایسے افراد نے بتائی جو اس آپریشن سے آگاہ تھے۔ رپورٹ کے مطابق
اسرائیلی سیکیورٹی سروسز کے لیے کام کرنے والے افراد جو فارسی بولتے ہیں انہوں نے اعلیٰ ایرانی حکام کو ان کے سیل فونز پر کالز کی اور انہیں خبردار کیا کہ اگر وہ سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کے رجیم کی حمایت بند نہیں کریں گے تو وہ بھی مارے جائیں گے۔ نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر بات کرنے والے ان 3 افراد میں سے ایک کا اندازہ تھا کہ طاقتور عہدوں پر فائز 20 سے زائد ایرانیوں سے رابطہ کیا گیا۔ رپورٹ کے مطابق ایک اسرائیلی عہدیدار نے بتایا کہ کچھ سینئر ایرانی شخصیات کو ان کے دروازے کے نیچے ایک وارننگ لیٹر موصول ہوا، بعض کو براہ راست فون کالز موصول ہوئیں اور باقیوں سے ان کی بیویوں کے ذریعے رابطہ کیا گیا۔ اس آپریشن سے واقف ایک شخص نے بتایا کہ کچھ سینئر ایرانی حکام سے کئی بار رابطہ کیا گیا جس کے نتیجے میں ان کے اور اسرائیلی انٹیلیجنس کے درمیان مکالمہ بھی ہوا۔ واشنگٹن پوسٹ نے 13 جون کو کی گئی ایسی ہی ایک کال کی آڈیو ریکارڈنگ اور ٹرانسکرپٹ جاری کر دی ہے جس میں اسرائیلی اہلکار ایرانی کمانڈر سے کہہ رہا ہے کہ تمہارے پاس 12 گھنٹے ہیں، اپنا بوریا بسترا سمیٹو، اپنے بیوی بچوں سمیت فرار ہو جاؤ ورنہ تم پہلے ہی ہماری لسٹ میں ہو، تمہیں، تمہارے خاندان کو، تمہارے بچوں کو، سب کو مٹا دیں گے۔ تمہارے پاس 12 گھنٹے ہیں کہ ایک ویڈیو بناؤ اور اسے جاری کرو اور اس میں کہو کہ ہم اس حکومت سے قطع تعلق کر چکے ہیں۔ سنیے اس مبینہ آڈیو میں اسرائیلی اہلکار پاسداران انقلاب کے سینئر کمانڈر کو کیسے دھمکا رہا ہے۔ الو سردار سلام علیکم. سردار سلام علیکم. داری من از کشوری زنگ زنم که 2 ساعت پیش سلامی، باقری و شمخانی رو فرستاد جهنم. الان برات تو هم بهت پیشنهاد میکنم فرستاد جهنم. الان تنها پیشنهادی هم که به تو میکنم هم میتونم بهت پیشنهاد کنم 12 ساعت وقت داری که پاتو بگیری با زن و بچت فرار کنی، وگرنه تو الان تو لیست مایی. تو دونه دونه تو لیستی که من دارم نگاه میکنم و هدف بعدی ما هستین. با خاک تو، خانوادت، بچه‌هات همه رو میزنی. فقط زنگ زدم بهت بگم ببین تا وقتش هست بهت مهلت میدم. گفتم 12 ساعت از همین الان دقیقه که با صحبت کردم وقت داری فرار کن، وگرنه هر چی دیدی از چش خودت دیدی. ما از رگ گردنم به تو نزدیکتریم. اینو خوب بکن تو گوشت. تو هم میخوای یکی از اونا باشی؟ تو هم میخوای بعدی باشی تو لیست؟ تو هم میخوای زن و بچه تو به فنا بدی؟ خب دارم بهت میگم، بهت پیشنهاد دادم، زنگ زدم بهت بگم 12 ساعت وقت داری یه فیلم درست کنی. ما از این حکومت دست کشیدیم و نمیخوایم جونمون رو قربونی آدمایی کنیم که زدن کشورمون رو 46 سال نابود کردن. فقط کشتن، فقط دزدیدن، فقط بردن، فقط تیکه کردن. میں آدرس ٹیلیگرام برات میدم بفرست. واشنگٹن پوسٹ کی رپورٹ کے مطابق یہ واضح نہیں ہے کہ ایسی کوئی ویڈیو بنائی اور بھیجی گئی ہے یا نہیں، تاہم اس آپریشن سے واقف ایک شخص کے مطابق سمجھا جا رہا ہے کہ یہ جنرل ابھی زندہ ہیں اور ایران میں ہی ہیں، لیکن ایک دوسرے شخص نے بتایا کہ اس آپریشن کا بنیادی مقصد ایرانی قیادت کو کارروائیوں سے روکنا اور کنفیوز کرنا تھا۔ واشنگٹن پوسٹ کی رپورٹ کے مطابق مغربی سیکورٹی حکام کا کہنا ہے کہ انہوں نے ایران کی فوج یا پاسداران انقلاب کے اعلیٰ عہدیداروں میں سے کسی قسم کی ڈیفیکشن کے اشارے نہیں دیکھے۔ اس ساری صورتحال میں ٹرمپ کا ایران سے متعلق کافی مثبت رویہ بھی سامنے آ رہا ہے، ساتھ ہی وہ اسرائیل میں ایرانی میزائل سے ہونے والی تباہی کو بھی تسلیم کرتے نظر آ رہے ہیں۔ صدر ٹرمپ نے کہا کہ ایرانی میزائل سے اسرائیل میں بہت تباہی ہوئی ہے۔ Look, you know, they've got a country and they've got oil and they're very smart people and they can come back. Israel got hit very hard, especially the last couple of days. Israel was hit really hard. Those ballistic missiles, boy, they took out a lot of buildings. مگر ساتھ ہی ٹرمپ اندیا دے رہے ہیں کہ ایران کے اوپر سے معاشی پابندیاں ختم ہو سکتی ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ ایران ایک بہت عظیم ٹریڈنگ نیشن ہے، انہیں اس طرف بڑھنا چاہیے۔ اس سے پہلے چین کے ساتھ تجارت کا حوالہ دے چکے ہیں کہ ایران چین کو تیل مہیا کر سکتا ہے۔ دیکھیے ٹرمپ کیا کہہ رہے ہیں۔ Did Iran make any commitments yesterday about uranium enrichment? They're not going to have enrichment and they're not going to have a nuclear weapon, and they know that. They're going to get on to being a great trading nation. You know, they're very good traders. And they're going to be a great trading nation, and they have a lot of oil. They're going to do well. They're not going to have a nuclear weapon. So did they The promise? last thing on Iran's mind right now is nuclear weapons. We're going to talk to them next week with Iran. We may sign an agreement. I don't know. To me, I don't think it's that necessary. I mean, they had a war, they fought. Now they're going back to their world. I don't care if I have an agreement or not. The only thing we'd be asking for is what we were asking for before about we want no nuclear, but we destroyed the nuclear. In other words, it's destroyed. I said Iran will not have nuclear. Well, we blew it up. It's blown up to kingdom come. And so
I don't feel very strongly about it. If we got a document, wouldn't be bad. We're going to meet with them, actually. We're going to meet with them. क्या ऐसा मुमकिन है? डीन बोस्टन यूनिवर्सिटी बैन अक़वामी उमूर के माहिर प्रोफेसर आदिल नजम साहब हमारे साथ मौजूद हैं। साहब बहुत शुक्रिया मुझे ज्वाइन करने के लिए। आदिल साहब, ज़ाहिर है अब ट्रंप बार बार ये इंदिया दे रहे हैं कि ईरान के लिए दरवाजे खुल सकते हैं। वो कह रहे हैं ईरान एक अजीम ट्रेडिंग नेशन है, वो अजीम ताजिर रहे हैं, वो दोबारा तिजारत की तरफ बढ़ें, ना कि न्यूक्लियर हथियारों की तरफ बढ़ें। अब वो न्यूक्लियर हथियार नहीं बना सकते हैं। नाउ ज़ाहिर पहला सवाल ये कि क्या वाकई मुज़ाकरात इस सिमत में जा रहे हैं कि ईरान की मईशत से पाबंदियाँ हटने जा रही हैं, और अगर हटती हैं तो एक ऐसा मुल्क ईरान जो रूस के बाद दुनिया के दूसरे बड़े गैस के रिजर्व्स रखता है, मिडिल ईस्ट के 24% प्रूवन ऑयल रिजर्व्स उनके पास हैं, दुनिया के 12% ऑयल रिजर्व्स उनके पास हैं, कितनी बड़ी डेवलपमेंट हो सकती है, ये होने जा रही है, और अगर होती है तो क्या होगा? या डेवलपमेंट तो साइज़मिक होगी, ये उतनी बड़ी होगी जितनी न्यूक्लियर कैपेबिलिटी हो। लेकिन देखें, अगर आप तज्जिए के हिसाब से पूछें तो सीधा सा जवाब होगा कि यार ये बात सोची भी नहीं जा सकती, क्योंकि इस वक्त जो है वो तीनों जो कूदते हैं, इसमें अमेरिका हुआ, ईरान हुआ, इजराइल हुआ, वो क्लेम कर रहे हैं कि हम जीत गए, और दुनिया ये सोच रही है कि ये तो तीनों ही हार गए और ये सीज फायर लास्ट नहीं करेगा। लेकिन मसला ये है कि तज्जिया तो इस सारे सिचुएशन में बहुत पहले शहीद हो चुका था। सो तज्जिए की बुनियाद पे अब कुछ नहीं कहा जा सकता, क्योंकि तज्जिए की बुनियाद पे तो सीज फायर नहीं होना चाहिए था, तज्जिए की बुनियाद में अमेरिका को नहीं आना चाहिए था, तज्जिए की बुनियाद पे ईरान को कतर में बेस पे अटैक नहीं करना चाहिए था। सो क्या हो सकता है? आई थिंक ये जो सारी जो चीज़ें हैं जो हो रही हैं, ये इस बात का मजहर है कि ये दुनिया की बड़ी तब्दीली है ना, वो अब अपने सबसे खतरनाक मोड़ पे आ गई, जिसका मतलब ये है कि वो जो मुरव्वजा असूल थे जिसके बेसिस पे तज्जिया होता था या दुनिया चलती थी, वो अब कायम नहीं रहे। और अगर वो कायम नहीं रहे और हमें ये नहीं पता कि नए असूल क्या हैं, तो हर वो चीज़ जो तसव्वुर ही नहीं की जा सकती थी उसको अब तसव्वुर कर लेना चाहिए। और मेरे ख्याल में ये है खौफनाक एक पहलू इस सारी सूरत हाल का। एक मिनट की अगर आप मुझे इजाज़त दें, एक सीमिंगली अनरिलेटेड चीज़ हुई कल न्यूयॉर्क सिटी में। एक नौजवान 33 साल का जिसका नाम है ज़ोहरान ममदानी, आपने उसका एक बड़ा ज़बरदस्त इंटरव्यू भी किया था उनका, उन्होंने कल डेमोक्रेटिक पार्टी की जो नॉमिनेशन की इलेक्शन है वो जीत ली। नाउ इस पे बहुत बात हो रही है, पाकिस्तान में भी हो रही है, लेकिन इसका एक इंटरनेशनल रिलेशन का भी पहलू है, और वो ये कि न्यूयॉर्क सिटी दुनिया में यहूदी आबादी के हिसाब से तल अवीव के बाद दूसरे नंबर पे है, और समझा ये जाता है कि इजराइल की जो हमायत है अमेरिका में उसका गढ़ है। मतलब इसका क्या हुआ कि अगर इतनी बड़ी तब्दीली आ गई है तो वो सारे असूल जो हैं वो टूट गए। इस वक्त हर अमेरिकन सियासतदान ये सोच रहा है कि यार ये क्या हो गया, मेरा जो मेंटल मैप था कि इलेक्शन कैसे जीते, नेतन्याहू भी यही सोच रहे होंगे। इन तमाम चीज़ों की बात का मतलब यह है कि यस, तज्जिए की बुनियाद पे यू कैन नॉट इमेजिन इट, लेकिन जहां दुनिया खड़ी है इमेजिन कर लेना चाहिए। और अगर ऐसा होता है तो ईरान के लिए क्या दरवाजे खुल सकते हैं, खित्ते पर क्या असरात पड़ सकते हैं, पाकिस्तान पर क्या असरात पड़ सकते हैं अगर ईरान की मईशत खुलती है? जी, मैंने जैसे कहा कि साइज़मिक होगा ये। ईरान के लिए क्या दरवाजे खुलते हैं? हर दरवाज़ा खुल जाता है, बहुत से दरवाजे खुल जाते हैं। सबसे पहली बात तो ये कि अब तक अगर लगता ये था कि तीनों हार गए हैं, तो एकदम ये होगा कि अगर ऐसा फैसला होता तो फिर यकीनन ईरान जीत गया। And that is one reason why this ceasefire might not last, कि फिर तो नेतन्याहू साहब की यकीनी शिकस्त हो जाएगी, क्योंकि जो रजीम चेंज वो लाना चाह रहे थे वो ख़त्म हो जाएगी। ना सिर्फ वो ख़त्म हो जाएगी, ईरान की अंदर की सियासत मुस्तहकम हो जाएगी, और अमेरिका जो है वो ईरान का दुश्मन से एक तरह से एक दोस्त बन जाएगा। इट विल बी क्लियर। तो एक तो ये होगा कि ईरान के अंदर क्या होगा। दुनिया के लिहाज से आपने तेल का भी जिक्र किया, आपने गैस का भी जिक्र किया, लेकिन इन पाबंदियों का जो हट जाना है, और ये पाबंदियां याद रहे कि ये 1-2 दिन या 1-2 साल की बात नहीं है। ईरान जो है अब दिहाइयों से ईरान के जो लोग हैं इन पाबंदियों में रहेंगे। जब वो खुलेगा तो उससे जो प्रेशर रिलीज होगा वो सिर्फ ट्रेड शेड पे नहीं होगा, वो ईरान की सियासत पे होगा, बाकी दुनिया से उसके जो मरासिम है उस पे होगा, अमेरिका और ईरान की जो एक गहरी किस्म की दुश्मनी समझी जाती थी उस पे होगा। और देखना, अगर पाकिस्तान है आप, तो फिर जो चीज़ें आपने इमेजिन नहीं की थी जहां हम बात कर रहे थे, आपको वो इमेजिन करनी होगी। आपको ईरान के साथ बहुत जल्दी से ट्रेड इमेजिन करना होगा, और वो सिर्फ तेल या गैस पे नहीं होगा, जाहिर है वो बड़ी चीज़ें, लेकिन इन सालों में ईरान ने एक बहुत बड़ी एक मैन्युफैक्चरिंग एबिलिटी भी ज़रूरत के तहत बना ली थी।
सो व्हाट आई एम सेइंग इज कि सारी जो इक्वेशंस हैं इस किस्म की चीज से वो चेंज हो जाएगी, पाकिस्तान के लिए भी, खित्ते के लिए भी, अरब ममालिक के लिए भी, चीन और रशिया के लिए भी, और यूरोप के लिए भी, जिसके साथ ईरान का एक ट्रेड रहा है लेकिन वो महदूद था. सो इन अ वे दैट विल बी अ गेम चेंजर. लेकिन उस सबसे बड़ी मेरे ख्याल में उसका जो होगा सबसे पहला और बड़ा नतीजा वो ये होगा कि ईरान एक तरह से देन यू वुड बी एबल टू क्लेम कि ईरान हैज़ वन. और पाकिस्तान के लिए इकोनॉमिकली ज़ाहिर है हम बहुत कोशिश की गई, पहले आईपीआई गैस पाइपलाइन होती थी, ईरान पाकिस्तान इंडिया हटा, आईपी गैस पाइपलाइन थी, बहुत हमने की, ईरान ने अपनी तरफ से बना भी लिया, हम नहीं बना पाए, कोई हुकूमत नहीं बना पाई. पाकिस्तान का फ़ायदा होगा इस सारी सूरत हाल में अगर हम इस तरफ बढ़ते? अगर ऐसा होता है, अगेन अज्यूमिंग कि ये बहुत बड़ी बात होगी और अनलाइकली भी है शायद, लेकिन अगर होता है तो यकीनन फायदा होगा, पाकिस्तान का नहीं हर एक का फायदा होगा. आई वुड रियली, मैं ऑनेस्टली ये कह रहा हूँ कि सवाए नेतन्याहू के अलावा अगर ऐसा हो जाता है तो एवरीवन जो है वो एक साय ऑफ रिलीफ करेगा, यूरोप भी और शायद अरब ममालिक भी, लेकिन सर्टनली पाकिस्तान. इस वक्त अगर आप देखें शाहजेब, पाकिस्तान के जो इमीडिएट हमसाए हैं उसमें से हमारे पास किसी के साथ डायरेक्ट इक्वल ट्रेड नहीं है. एक अगर कोई सवाई चाइना के, लेकिन चीन जो है वो एक बड़ा अलग फर्क केस है ट्रेड के हवाले से. तो पाकिस्तान को एक नेबर मिल जाएगा जिसके साथ ट्रेड हो सकता है. और अगेन मैं फिर जिक्र करूंगा कि सिर्फ ये तेल और गैस की बात नहीं है, आपको एक बिल्कुल साथ एक मंडी मिल जाएगी जहां बजाय स्मगलिंग के आपकी किसी किस्म की एक्चुअल ट्रेड हो सकती है, जो भी हमारी मैन्युफैक्चरिंग है उसकी और जो उनकी मैन्युफैक्चरिंग है उसकी. उससे ना सिर्फ ट्रेड पे असर पड़ेगा, उस पे जो लोगों की आमदोरफ्त है उस पे असर पड़ेगा. So there are many reasons why पाकिस्तान के लिए वो एक अच्छी चीज हो सकती है और खित्ते के लिए, ट्रूली खित्ते के लिए वो एक अच्छी चीज हो सकती है. आप पाकिस्तान के अलावा जो है ईरान के हमसाए देखें, चाहे वो अफगानिस्तान हो, उस पे अगर ईरान पे फॉर एग्जांपल अगर ईरान जो है वो खुल जाता है ट्रेड के लिए, तो जो इस वक्त पाकिस्तान पे प्रेशर है कि पाकिस्तान इज द ओनली वे जहां आप कुछ भी कर सकते हैं अफगानिस्तान के साथ, उसमें भी एक दूसरा कॉरिडोर खुल जाता है. So lots of possibilities will come जो हमने अभी तक शायद इमेजिन ही नहीं की थी, ये सोचा ही नहीं था कि ऐसा हो सकता है. और then we will have to imagine them and आखिरी चीज ये, we will have to act fast on that. क्योंकि ये सिर्फ हम पे असर नहीं पड़ेगा, ये बहुत से पे पड़ेगा और उसमें पाकिस्तान का ना सिर्फ फायदा हो सकता है लेकिन पाकिस्तान को अपने ताल्लुकात की वजह से एडवांटेज हो सकती है अगर वी एक्ट फास्ट. बहुत शुक्रिया प्रोफेसर आदिल नजम साहब का. उन्होंने कहा मुश्किल लगता है सूरत हाल में, मगर अगर ऐसा हो जाता है जैसा कि ट्रंप दावा कर रहे हैं तो फिर इसका मतलब है कि ईरान जीत गया. अगर ट्रेड डील होती है, मामलात आगे बढ़ते हैं जैसा कि ट्रंप कह रहे हैं. प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करते हैं. ज़ोरान हमदानी का जिक्र किया प्रोफेसर आदिल नजम साहब ने, वो अब डेमोक्रेट पार्टी के उम्मीदवार होंगे. हमने उनसे पूछा था इंटरव्यू में कि क्या न्यूयॉर्क तैयार है, वो साबित कर रहे हैं कि न्यूयॉर्क तैयार है. तफसीलात आपके सामने रखेंगे ब्रेक के बाद. आप एक सोशलिस्ट मुस्लिम इमिग्रेंट उम्मीदवार हैं, क्या न्यूयॉर्क तैयार है? मुझे लगता है कि हाँ, न्यूयॉर्क तो डेफिनेटली तैयार है. अमरीकी सियासत तब्दील रही है और ख़ासतौर पर न्यूयॉर्क शहर एक मुसलमान सोशलिस्ट इमिग्रेंट मेयर के लिए वाकई तैयार नजर आ रहा है. ज़ोरान ममदानी ने न्यूयॉर्क की मेयरशिप के लिए डेमोक्रेट पार्टी की नामजदगी हासिल कर ली है. और आम बात यह है कि 33 साला ज़ोरान ममदानी ने 67 साला तजर्बाकार सियासतदान और साबिक गवर्नर एंड्रयू कोमो को प्राइमरी वोटिंग में शिकस्त दे दी है. ज़ोरान ममदानी की पूरी इंतखाबी मुहिम गैर मामूली और गैर रिवायती रही और डेमोक्रेट प्राइमरी जीतने के बाद अपनी तकरीर में भी उन्होंने नेल्सन मंडेला का हवाला दिया. Tonight, we made history. In the words of Nelson Mandela, it always seems impossible until it is done. My friends, we have done it. I will be your Democratic nominee for the mayor. An hour ago, I spoke with Andrew Cuomo about the need to bring this city together, as he called me to concede the race. ज़ोरान ममदानी ने प्राइमरी जीतने के बाद अपने खिताब में अपने वालिदैन का खास तौर पर जिक्र किया और उन्हें स्टेज पर गले भी लगाया. I must thank
my mother and my father, Mira and Mahmoud, and I must thank ज़ोरान ममदानी युगांडा में पैदा हुए। उनके वालिद महमूद ममदानी अमेरिका की कोलंबिया यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर हैं, जिनका ताल्लुक भारत से युगांडा आने वाले गुजराती मुस्लिम ख़ानदान से है। ज़ोरान ममदानी की वालदा मीरा नायर भारत में पैदा हुई और फिल्म साजी के पेशे से वाबस्ता हैं। वो दिल्ली यूनिवर्सिटी से फारिग तहसील हैं और कई बैनुल-अक़वामी फिल्में बना चुकी हैं, मुतअद्दिद अवार्ड्स जीत चुकी हैं। ज़ोरान ममदानी ने प्राइमरी इलेक्शन में साबिक गवर्नर को वाज़ेह बरतरी से पीछे छोड़ दिया, जिसके बाद एंड्रयू कोमो ने शिकस्त तस्लीम कर ली है, जिसका मतलब यह है कि अब ज़ोरान ममदानी न्यूयॉर्क सिटी के मेयर के लिए डेमोक्रेट पार्टी के उम्मीदवार होंगे। ज़ोरान ममदानी को पढ़े लिखे नौजवान तबके की मजबूत हिमायत हासिल है। एक सर्वे के मुताबिक कॉलेज की डिग्री रखने वाले 62% अफराद ज़ोरान ममदानी के हामी हैं, जबकि कोमो के हामियों में से 61% अफराद ऐसे थे जिन्होंने कॉलेज से डिग्री हासिल नहीं की थी। इसी वजह से ज़ोरान ममदानी को बढ़तरी भी मिली, लेकिन इसी वजह से उन पर तनकीद भी होती रही और सोशल मीडिया पर यह तक कहा गया कि अब यहूदी न्यूयॉर्क खाली कर दें। इतनी नफरत भरी कैंपेन उनके खिलाफ चलाई गई। इब्तिदाई नताइज के मुताबिक डेमोक्रेट प्राइमरी में ज़ोरान ममदानी को 43.5% वोट मिले, जबकि कोमो को 36.4% वोट मिले, जिसके बाद उन्होंने इंतखाबी नताइज तस्लीम करते हुए ज़ोरान ममदानी को फ़ोन पर मुबारकबाद दी, जो इस बात का इशारा है कि पार्टी के अंदर ज़ोरान ममदानी का रास्ता अब साफ हो चुका है। 18 अक्टूबर 1991 को युगांडा में पैदा होने वाले ज़ोरान ममदानी 2021 से न्यूयॉर्क की रियासती असेंबली के रुकन हैं। वो मौजूदा अमरीकी निज़ाम पर शदीद तनकीद करने के साथ साथ सोशलिस्ट पॉलिसियों के हामी के तौर पर सामने आए हैं। ज़ोरान ममदानी की शनाख्त अपना वतन तर्क करके हिजरत करने वाले मुसलमान और जनूबी एशियाई निजात अमरीकी के तौर पर सामने आई। वो इस्लामोफोबिया, पुलिस की निगरानी और महाजरीन से मुतालिक पॉलिसियों पर खुलकर बात करते हैं। वो गजा में इसराइली जहारियत के खिलाफ बात करते हैं, नेतन्याहू को जंगी मुजरिम करार देते हैं, नरेंद्र मोदी को गुजरात में मुसलमानों के कत्लेआम पर नेतन्याहू की तरह का मुजरिम करार देते हैं। इसी वजह से ज़ोरान ममदानी पर एंटीसेमिटिज्म का इल्ज़ाम भी लगा, मगर डेमोक्रेट प्राइमरी के एक और उम्मीदवार ब्रैड लैंडर ने खुद एक यहूदी होने के बावजूद ज़ोरान ममदानी को क्रॉस इंडोर्स किया था और एक इंटरव्यू में ज़ोरान ममदानी के साथ शरीक हुए, जिसमें ज़ोरान ममदानी ने ये वाक़या सुनाया कि किस तरह वो एक यहूदी को मस्जिद में ले गए, जहाँ जुमे की नमाज के बाद फ़लस्तीनी बुजुर्ग ने उनसे कहा कि हम तो आपस में कज़न्स हैं। इसी इंटरव्यू में ब्रैड लैंडर ने कहा कि मैं खुद एक यहूदी न्यूयॉर्कर हूँ और मैंने यहाँ 2 यहूदी बच्चों की परवरिश की है, लेकिन ये बड़ी अहम बात है कि एक यहूदी न्यूयॉर्कर और एक मुसलमान न्यूयॉर्कर एक साथ खड़े होकर कहें कि आइए हम सब न्यूयॉर्कर्स का तहफ़्फ़ुज़ करें। यहूदी न्यूयॉर्कर और मुसलमान न्यूयॉर्कर आपस में तकसीम नहीं होंगे। You'd be the first Muslim mayor of New York. How do you think you could build a bridge of understanding between the significant Muslim population here in the city and the significant Jewish population? Many years ago, I was the campaign manager of a Jewish candidate for state senate, and I took him to a mosque in Bay Ridge. And after he gave his speech at Friday prayers, an older Palestinian man came over to him and he looked at him and he said, "Cousins." And I think that there is this possibility of building a shared life in our city, because ultimately that is the story of New York City. I'm a proud Jewish New Yorker, raising 2 Jewish kids here is the joy of my life. I'm the highest ranking Jewish elected official in New York City government. I'm nervous about rising anti-Semitism, and also I believe in the humanity and the human rights of Palestinians, and I know that it is possible. I support that vision of Israel as a Jewish and democratic state, but I hate what the Netanyahu government is doing in Gaza. And I've been saying that a long time. And look, no mayor is going to be responsible for what happens in the Middle East, but there is something quite remarkable about a Jewish New Yorker and a Muslim New Yorker coming together to say, here's how we protect all New Yorkers, Jewish New Yorkers and Muslim New Yorkers are not going to be divided from each other. We build a city where you have affordable housing and good schools and safe neighborhoods for everyone. मेयर की इंतखाबी मुहिम के दौरान ज़ोरान ममदानी अपने मुनफरिद अंदाज और ख्यालात की वजह से भी तवज्जो का मरकज़ बने रहे। ज़ोरान ममदानी ने सादा और मकामी मसाइल पर मबनी इंतखाबी मुहिम चलाई। वो अपने हल्के के लिए किरायों में कमी, ट्रांसपोर्ट को बेहतर बनाने, बच्चों की देखभाल की सहूलतों और
کھانے پینے کی اشیاء کی قیمتوں میں کمی جیسے مسائل کو اجاگر کرتے رہے۔ زہران ممدانی کی انتخابی مہم کا آغاز روایتی سیاست سے مختلف تھا۔ وہ سوشل میڈیا پر متحرک رہے، مقامی زبان اور انداز میں بات کرتے رہے اور اپنے حلقے کے مسائل کو ذاتی مثالوں کے ذریعے بیان کرتے رہے۔ ان کے امیدوار بننے سے نیو یارک شہر کی سیاست میں ایک نئی بحث شروع ہو گئی ہے، جس میں روایتی قیادت اور نئی نسل کی سیاست آمنے سامنے ہے۔ 17 جون کو ہمارے ہی پروگرام میں زہران ممدانی نے بتایا تھا کہ نیو یارک ایک مسلم سوشلسٹ امیگرینٹ میئر کے لیے بالکل تیار ہے۔ آپ ایک سوشلسٹ مسلم امیگرینٹ امیدوار ہیں، کیا نیو یارک تیار ہے؟ مجھے لگتا ہے کہ ہاں، نیو یارک تو ڈیفینیٹلی تیار ہے۔ یہ پورا کیمپین اٹس فوکسڈ آن افورڈیبلٹی، آن میکنگ دی سٹی افورڈیبل۔ جب بھی میں لوگوں کے ساتھ بات کرتا ہوں اس کیمپین کے بارے میں، they see their own struggles in this. They are ready for a new generation of leadership and they know that Muslims are just like every other New Yorker. جب آپ ووٹرز کے پاس گئے ہیں تو آپ کو کیا بڑا ویلکمنگ ایٹیٹیوڈ ملا؟ جی، بات یہ ہے کہ جب بھی آپ نیو یارکرز کے ساتھ بات کرو تو then it's a very different conversation. It's one that is about the issues in their life. There are candidates that describe me as a monster. They describe me as being at the gates. This is the language of Islamophobia. You've had an elected official اسی شہر میں، پر جب آپ actually نیو یارکرز کے ساتھ بات کرو then you will hear that they are hungry for a new generation of leadership. آپ واحد کینڈیڈیٹ ہیں جنہوں نے پیلسٹائن کے حوالے سے اور جو غزہ میں ہو رہا ہے اس پہ جینوسائیڈ کا لفظ استعمال کیا، تو کیا آپ اپنے جو جوئش ووٹرز ہیں ان کو ناراض کر رہے ہیں؟ بات یہ ہے کہ اس شہر میں what I've found in fact as a candidate in second place with Jewish New Yorkers is that there is a wide diversity of opinion on this topic. Our campaign has built that support and brought Jewish New Yorkers and Muslim New Yorkers and New Yorkers from all backgrounds together. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جب آپ نیتن یاہو کے خلاف اتنی سخت لائن لیتے ہیں تو ایسا نہیں ہے کہ جو نیو یارک میں جوز موجود ہیں وہ سب آپ کے خلاف ہو جاتے ہیں، ایسی لوگ موجود ہیں جو اس پورے کا پورا جو کچھ غزہ میں ہوا یا خطے میں ہو رہا ہے اس کے حامی نہیں ہیں، وہ اگری کرتے ہیں آپ کی بات سے؟ جی، انڈین ڈائسپورا ہے، بٹ آپ نے نریندر مودی پر بھی ابھی پچھلے دنوں تنقید کی جو گجرات میں مسلمانوں کے ساتھ ہوا اس حوالے سے، اور آپ نے کہا آپ کا کوئی ویلکم نہیں کریں گے اگر آپ میئر ہوئے اور وہ آتے ہیں، تو وہاں کوئی ناراضی کا سامنا آپ کو نہیں کرنا پڑا؟ جو بھی سوال ہوئے my answer will always come from my belief in universal human rights and my critique of Prime Minister Modi has been the way in which he has sought to divide Indians and often erase the place of Indian Muslims in the country of India. جو آپ کے ظاہر سلوگنس اور پرومسز ہیں دے لک گڈ فار اے کامن مین، مگر کیا وہ پریکٹیکل اور پاسبل بھی ہیں؟ لائک ول یو بی ایبل ٹو کنورٹ دیم فرام پرومسز ٹو پالیسیز ٹو ایکشنز آن دی گراؤنڈ؟ These are not just necessary, they are not just urgent, they are eminently possible. زہران ممدانی کی مہم کا پیغام نوجوانوں، اقلیتوں اور ترقی پسند ووٹرز میں خاصا مقبول ہو رہا ہے۔ نیو یارک کا میئر روایتی طور پر ڈیموکریٹ ہوتا ہے، اور اگر یہی صورتحال برقرار رہی تو نیو یارک کو پہلی بار ایک مسلمان، جنوبی ایشیائی نژاد اور سوشلسٹ میئر ملنے جا رہا ہے۔ آج کے پروگرام میں اتنا ہے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔